साबिक वजीर आजम इमरान खान और इनकी अहलिया बुशरा बीबी के दो निकाहों के गवाह ओन चौधरी और निकाह ख्वां मुफ्ती सईद ने अदालत के सामने इमरान खान की जानिब से दीदा दानिस्ता गैर शरई निकाह पढ़वाने का पर्दाचाक कर दिया। 28 नवंबर के रोज इस्लामाबाद में सिविल जज कुदरतुल्लाह ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ खावर मानिका की मदियत में दर्ज गैर शरई निकाह केस की समाअत की। दरख्वास्त गुजार खावर फरीद मानिका की जानिब से वकील राजा रिजवान अब्बासी, जबकि अदालती हुक्म पर गवाहान मुफ्ती सईद, इमरान खान के साबिक करीबी दोस्त और निकाह के गवाह ओन चौधरी और मोहम्मद लतीफ अदालत में पेश हुए। समाअत के आगाज पर अदालत ने गवाह मुफ्ती सईद का बयान कलमबंद करना शुरू किया। सिविल जज कुदरतुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि बयान देने से कबल हलफ लेना पड़ेगा। मुफ्ती सईद ने बयान कलम बंद करने से कबल हलफ उठाया। सिविल जज कुदरतुल्लाह ने इस्तफसार किया कि उर्दू में बयान कलम बंद करवाएंगे। मुफ्ती सईद ने जवाब दिया, मैं उर्दू में ही अपना बयान अदालत में कलम बंद करवाऊंगा। मेरी उम्र 62 साल है, पठान हूँ, चितर पार्क में निदवतुल उलमा में पढ़ाता हूँ। मुफ्ती सईद ने मजीद कहा कि इमरान खान से अच्छे ताल्लुकात थे, पीटीआई कोर कमेटी का मेंबर भी था। 1 जनवरी 2018 को इमरान खान ने मुझसे राब्ता किया और कहा कि बुशरा बीबी से लाहौर जाकर निकाह पढ़वाना है। सिविल जज कुदरतुल्लाह ने मुफ्ती सईद से इस्तफसार किया कि आप सफ़े को देखकर पढ़ रहे हैं, लिखा हुआ पढ़ना झूठ होता है, सफ़े हटा दें और ज़बानी बयान रिकॉर्ड करवाएं। मुफ्ती सईद ने अपना बयान जारी रखते हुए कहा कि चेयरमैन पीटीआई के कहने पर मैं डिफेंस लाहौर गया। लाहौर में बहुत लोग थे, बुशरा बीबी की बहनें भी थीं। बुशरा बीबी की बहन से पूछा कि क्या निकाह के शरई लवाजमात पूरे हैं। खुद को बुशरा बीबी की बहन जाहिर करने वाली खातून ने बोला कि निकाह पढ़ाया जा सकता है। सिविल जज कुदरतुल्लाह ने मुफ्ती सईद से इस्तफसार किया कि कितने निकाह पढ़ा चुके हैं। मुफ्ती सईद ने जवाब दिया कि बेशुमार निकाह पढ़ाए, दोस्तों के पढ़ा देता हूँ। जज कुदरतुल्लाह ने इस्तफसार किया कि इद्दत के हवाले से आपने बुशरा बीबी से खुद क्यों नहीं पूछा। मुफ्ती सईद ने जवाब दिया कि हमारे यहाँ खातून से ऐसा कुछ पूछा नहीं जाता। बुशरा बीबी और इमरान खान का निकाह मैंने पढ़ा दिया था। निकाह पढ़ाने के बाद इमरान और बुशरा बीबी इस्लामाबाद बनी गाला रिहाइश पजीर हो गए। मुफ्ती सईद ने मजीद बताया कि फरवरी 2018 में मुझसे चेयरमैन पीटीआई ने दोबारा राब्ता किया। मुझे बताया गया कि इमरान खान और बुशरा बीबी का निकाह दौरान इद्दत हुआ। सिविल जज कुदरतुल्लाह ने इस्तफसार किया कि किसने राब्ता किया दोबारा निकाह पढ़ाने के हवाले से। मुफ्ती सईद ने जवाब दिया कि मुझे याद नहीं मुझसे किसने निकाह के हवाले से दोबारा राब्ता किया था। बुशरा बीबी ने कहा कि खावर मानिका से मेरी तलाक हो चुकी है। बुशरा बीबी की सहेलियों ने भी बताया कि खावर मानिका से तलाक हो चुकी है। नवंबर 2017 में बुशरा बीबी को तलाक दी गई थी। मुफ्ती सईद ने मजीद कहा कि मुझे बताया गया कि जनवरी 2018 के पहले दिन निकाह हो गया तो इमरान खान बड़े ओहदे पर फाइज हो जाएंगे। मुझे बुशरा बीबी की कही हुई बात चेयरमैन पीटीआई ने खुद बताई। मेरे नजदीक 1 जनवरी 2018 वाला निकाह गैर शरई और निकाह की तकरीब गैर कानूनी थी। चेयरमैन पीटीआई बुशरा बीबी ने जानबूझकर गैर शरई निकाह पढ़वाया। चेयरमैन पीटीआई बुशरा बीबी को मालूम था कि शरई निकाह के लवाजमात पूरे ना थे। जज ने मुफ्ती सईद से इस्तफसार किया कि मुझे बताएं इद्दत की क्या अहमियत है इस्लाम में। मुफ्ती सईद ने जवाब दिया कि इद्दत पूरी करने का मकसद दौरान इद्दत अगर खातून हामला हो तो मालूम हो जाए। जज ने इस्तफसार किया कि अगर तलाक सालिसा हो तो शौहर को रुजू करने का मौका मिल जाए। ऐसे ही है। मुफ्ती सईद ने जवाब दिया कि अगर शौहर तलाक के बाद खातून से रुजू करना चाहे तो रुजू कर सकता है। जज ने रिमार्क्स दिए कि अहले तशरीह में रुजू की बात है ही नहीं, ज़बानी तलाक भी नहीं होती। चेयरमैन पीटीआई बुशरा बीबी के दोनों निकाह आपने पढ़वाए थे। मुफ्ती सईद ने जवाब दिया कि मैंने इमरान खान और बुशरा बीबी के दोनों निकाह पढ़ाए हैं। जज ने इस्तफसार किया कि अगर झूठी गवाही अदालत में दी जाए तो इसकी क्या हैसियत है। मुफ्ती सईद ने कहा कि 1 जनवरी वाले निकाह पर मेरे दस्तखत हैं, जबकि फरवरी वाला निकाह ज़बानी था। फरवरी 2018 में इमरान खान और बुशरा बीबी का दूसरा निकाह बनी गाला में पढ़ाया। इमरान खान और बुशरा बीबी के निकाह ख्वाह मुफ्ती सईद का बयान मुकम्मल होने के बाद अदालत ने दूसरे गवाह ओन चौधरी का बयान कलमबंद करना शुरू किया। ओन चौधरी ने कहा कि मैं 45 साल का हूँ, कौम गुजर है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का सेक्रेटरी हूँ, मैं चेयरमैन पीटीआई का सियासी और प्राइवेट सेक्रेटरी था, मैं चेयरमैन पीटीआई के निहायत करीब था, मैं चेयरमैन पीटीआई की आंखें और कान था, मैं उनके सियासी और जाती मामलात भी देखता था, उनकी फैमिली के मामलात भी देखता था। ओन चौधरी ने मजीद कहा कि नवंबर 2015 में रिहाम खान के साथ इमरान
خان کی طلاق ہوئی۔ ریحام خان کو طلاق دینے کے حوالے سے عمران خان نے بشریٰ بی بی سے تجویز لی۔ بشریٰ بی بی کے کہنے پر عمران خان نے ریحام خان کو طلاق دی۔ عمران خان نے ریحام خان کو بذریعہ ای میل طلاق دی۔ اس وقت ریحام خان بیرون ملک تھیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ان دنوں عمران خان کافی پریشان دکھائی دے رہے تھے۔ وہ اپنے ازدواجی تعلقات کے حوالے سے پریشان رہتے تھے۔ وہ اکثر کہتے تھے کہ بشریٰ بی بی کے پاس لے جاؤ تاکہ روحانی سکون حاصل ہو۔ میں انہیں بشریٰ بی بی کے پاس لے کر جاتا تھا۔ عمران خان خود بھی جاتے تھے۔ اون چودھری نے کہا کہ دسمبر 2017 کو چیئرمین پی ٹی آئی نے مجھے کہا بشریٰ بی بی کو لاہور لے کر جانا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ بشریٰ بی بی کے ساتھ نکاح کے التزامات کرو۔ میں حیران ہو گیا کیونکہ بشریٰ بی بی تو پہلے سے ہی شادی شدہ ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ بشریٰ بی بی کو طلاق ہو چکی ہے۔ اون چودھری نے عدالت کو مزید بتایا کہ 1 جنوری 2018 کو میں زلفی بخاری لاہور گئے۔ مفتی سعید نے ڈیفنس لاہور میں بشریٰ بی بی کا نکاح عمران خان کے ساتھ پڑھایا۔ میں عمران خان اور بشریٰ بی بی کے نکاح کا گواہ ہوں۔ میرے سامنے مفتی سعید نے بشریٰ بی بی سے پوچھا تو بشریٰ نے بتایا مجھے طلاق ہو چکی ہے۔ بشریٰ بی بی نے کہا کہ شرعی لوازمات پورے ہیں، نکاح پڑھا دیا جائے۔ اون چودھری نے عدالت کو بتایا کہ اس کے بعد میڈیا پر آ گیا کہ عمران خان کی بشریٰ بی بی سے شادی ہو چکی۔ میڈیا پر معلوم ہوا کہ دوران عدت نکاح ہوا۔ ہم نے خاموشی اختیار کی۔ فروری میں عمران خان اور بشریٰ بی بی کا دوبارہ نکاح پڑھایا گیا۔ میڈیا پر شور مچا کہ دوران عدت عمران خان اور بشریٰ بی بی کا نکاح ہوا۔ عمران خان نے کہا کہ خاموشی اختیار کریں، عدت پوری ہونے کے بعد دوبارہ نکاح کر لیں گے۔ اون چودھری نے کہا کہ بشریٰ بی بی نے مجھے بتایا عدت 14 سے 18 فروری کے درمیان پوری ہو رہی تھی۔ دوسرا نکاح بنی گالہ میں فروری 2018 میں زبانی پڑھایا گیا۔ میں موجود تھا۔ عمران خان اور بشریٰ بی بی کے نکاح کی ریکارڈنگ بھی موجود ہے۔ میں اور زلفی بخاری دونوں دوسرے نکاح کے گواہ تھے۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان بشریٰ سے شادی کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے مجھے کہا بشریٰ سے نکاح ہوا تو وزیر اعظم بن جاؤں گا۔ پہلا نکاح دوران عدت جان بوجھ کر عمران خان اور بشریٰ بی بی نے کیا۔ عمران خان اور بشریٰ بی بی کا پہلا نکاح پیش گوئی کے زیر اثر تھا۔ ان کا پہلا نکاح غیر شرعی، غیر قانونی اور فراڈ پر مبنی تھا۔ دریاسنا اون چودھری نے اپنا بیان مکمل کر لیا۔ عدالت نے کیس کی سماعت 2 دسمبر تک کے لیے ملتوی کر دی۔ آئندہ سماعت پر مقدمے کے تیسرے گواہ محمد لطیف اپنا بیان قلم بند کروائیں گے۔ یاد رہے کہ بشریٰ بی بی کے سابق شوہر خاور مانیکا کی درخواست کے مطابق دوران عدت بشریٰ بی بی نے عمران خان کے ساتھ 1 جنوری 2018 کو نکاح کر لیا۔ یہ نکاح غیر قانونی اور اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے۔ دوران عدت نکاح کی حقیقت منظر عام پر آنے کے بعد دونوں نے مفتی سعید کے ذریعے فروری 2018 میں دوبارہ نکاح کر لیا۔ لہٰذا یہ پاکستان پینل کوڈ کے دفعہ 496 496 بی کے تحت سنگین جرم ہے۔ دونوں شادی سے پہلے ہی فرار ہو گئے تھے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کو طلب کیا جائے اور انہیں آئین اور قانون کے تحت سخت سزا دی جائے۔ خاور مانیکا کی درخواست پر عدالت نے 3 گواہوں کو نوٹسز جاری کر دیے تھے، جن میں اون چودھری، مفتی سعید اور خاور مانیکا کا ملازم بھی شامل ہے۔ بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت 28 نومبر تک ملتوی کر دی تھی۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔